अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम अपनी मैट्रिक की बुक का टॉपिक कंट्रीब्यूशन ऑफ मुस्लिम एंड पाकिस्तानी साइंटिस्ट इन द फील्ड ऑफ फिजिक्स को डिस्कस करेंगे। नंबर 1 साइंटिस्ट हमें गिवन है इब्नुल हैतम। इब्नुल हैतम का पूरा नाम अबू अली हसन इब्नुल हैतम था। आप 965 एडी को इराक के एक मशहूर शहर बसरा में पैदा हुए। आपकी मेन फील्ड ऑफ वर्क थी ऑप्टिक्स एंड साउंड। ऑप्टिक्स पे इन्होंने बहुत सारा काम किया, इसी वजह से इनको फादर ऑफ ऑप्टिक्स भी कहा जाता है। इन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी। इनकी मोस्ट फेमस बुक किताबुल मनाजिर है, जिसमें इन्होंने स्ट्रक्चर ऑफ आइस को एक्सप्लेन किया। इसके अलावा आप स्कॉलर समझे जाते थे फिजिक्स के, मैथमेटिक्स के, इंजीनियरिंग के, एस्ट्रोनॉमी के और मेडिसिन के। इनकी कंट्रीब्यूशन की तरफ आते हैं तो इन्होंने एक्सप्लेनेशन दी कि किस तरह हम थिंग्स को देख सकते हैं आंख से। इससे पहले एक कॉन्सेप्ट था जो कि पास्ट के ग्रेट फिलोसफर टॉलमी और यूक्लिड ने दिया था। वो कॉन्सेप्ट क्या था कि लाइट सबसे पहले एंटर होती है आइज में और फिर ये रेज आइज से इमिट होती हैं और ऑब्जेक्ट पर फॉल होंगी। इस तरह वो ऑब्जेक्ट हमें विजिबल होगा। आज हमें ये मालूम है कि ये बात गलत है, बट इस बात को बताने वाले पहले साइंटिस्ट इब्नुल हैतम थे। इन्होंने बताया कि लाइट सबसे पहले ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट होगी, कुछ रेज रिफ्लेक्ट बैक होंगी और एंटर होंगी आइज में। एज अ रिजल्ट ऑब्जेक्ट विजिबल होगा। इनकी बहुत ही फेमस इन्वेंशन जो कि है पिन होल कैमरा। जी हाँ, फर्स्ट कैमरा जो ह्यूमन ने इन्वेंट किया वो बनाया था इब्नुल हैतम ने, जिसे कैमरा ऑब्स्क्यूरा भी कहा जाता है। आज हम इसे पिन होल कैमरा भी कहते हैं। इस पिन होल कैमरा के जरिए इन्होंने सन इक्लिप्स और लूनर इक्लिप्स की एक्सप्लेनेशन की थी। इनकी एक और कंट्रीब्यूशन, इन्होंने 2 लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन दिए। इनकी एक और कंट्रीब्यूशन थी कि इन्होंने लाइट की नेचर के बारे में बताया और बताया कि लाइट जो है वो एनर्जी की एक काइंड है। आपका इंतकाल 6 मार्च 1039 एडी को इजिप्ट में हुआ। इसके बाद हमारे पास साइंटिस्ट आएंगे याकूब इब्न इसहाक अल-किंदी। अल-किंदी अजीम मुस्लिम साइंटिस्ट और मुफस्सिर हैं। यमन के एक शाही खानदान में पैदा हुए। 800 एडी को बसरा में पैदा हुए। 873 एडी को बगदाद में इनकी डेथ हुई। ये पहले इस्लामिक फिलोसफर हैं जिनको फादर ऑफ अरब फिलोसफी भी कहा जाता है। इसके अलावा आप एक्सपर्ट समझे जाते थे फिजिक्स के, मैथ्स के, फिलोसफी, म्यूजिक, जियोग्राफी और एस्ट्रोनॉमी के। इनकी मेन फील्ड ऑफ वर्क थी म्यूजिक एंड ऑप्टिक्स या साउंड एंड ऑप्टिक्स। इन्होंने बहुत सारी बुक लिखी। टोटल इनकी बुक्स 260 बुक्स हैं, जिसमें इन्होंने ज्योमेट्री पे 32 बुक्स लिखी, मेडिसिन और फिलोसफी पे 22 बुक्स लिखी, अरेबिक लॉजिक पे इन्होंने 9 बुक्स लिखी, फिजिक्स पर इन्होंने 12 बुक्स लिखी। इनका ज़्यादा कंट्रीब्यूशन साउंड पे था। इन्होंने म्यूजिकल नोट्स इन्वेंट किए। ये वो पहले शख्स थे जिन्होंने म्यूजिकल नोट्स का कॉन्सेप्ट दिया। इससे पहले कोई म्यूजिक को एक्सप्लेन नहीं कर पाया। मीन्स कि हम प्ले तो कर रहे हैं कि किस तरह से प्ले कर सकते हैं इसको, बट कुछ लैंग्वेज नहीं थी, कुछ साइंस नहीं थी। तो किंदी ने हर म्यूजिक को डिफरेंट फ्रिक्वेंसी से शो किया और बताया कि ये साइंटिफिक है। इसके अलावा इन्होंने टाइड्स को एक्सप्लेन किया। इन्होंने बहुत सारे मोनोग्राफ्स लिखे हैं मेट्रोलॉजी पे, स्पेसिफिक ग्रेविटी पे और टाइड्स पे। स्पेसिफिक ग्रेविटी की वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दी है, आप वहाँ से देख सकते हैं। इन्होंने साउंड की नेचर को बताया, ही डिस्कस द नेचर ऑफ साउंड। इन्होंने इस्लामी दुनिया में म्यूज़िक की बुनियाद रखी और म्यूज़िक पर इन्होंने 8 बुक्स लिखी। इन्होंने शराब की डिफरेंट टाइप्स को ईजाद किया और इस पर इन्होंने कई बुक्स लिखी, 5 बुक्स लिखी और हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम शराब को दवाई के तौर पर इस्तेमाल किया। इन्होंने ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स पे काम किया, विच वॉज ट्रांसलेटेड इन लैटिन। इस्लामी फौज की राजदारी को यकीनी बनाने के लिए इन्होंने क्रिप्टो लैंग्वेज की एनालिसिस का तजर्बा पेश किया, मतलब किसी भी इबारत को पर्टिकुलर कोड में लिखना और फिर इसे वक्त ज़रूरत रीकोड करके समझना। इसी वजह से अल-किंदी को फादर ऑफ क्रिप्टोग्राफी भी कहा जाता है। आज डिफरेंट एजेंसीज क्रिप्टोग्राफी यूज़ कर रही हैं, पूरा इंटरनेट इसको यूज़ कर रहा है। नेक्स्ट साइंटिस्ट आ जाते हैं अल-बैरूनी। अल-बैरूनी का पूरा नाम अबू रेहान मोहम्मद बिन अहमद अल-बैरूनी था।
البیرونی ورسٹائل سائنٹسٹ ہیں. آپ افغانستان کے ایک اسمال ٹاؤن بیرون میں 973 AD کو پیدا ہوئے. آپ کا انتقال 13 دسمبر 1048 کو افغانستان میں ہوا. آپ گریٹ اسکالر سمجھے جاتے تھے اپنے ٹائم کے. آپ نے 150 بکس لکھی، 150 سے ابو بکس لکھی ویریس سبجیکٹس پر، جس میں میتھمیٹکس، فزکس، کاسمولوجی، جیوگرافی، ہسٹری، کلچر، سویلائزیشن، کاسمولوجی، آرکیولوجی، کمپیریٹیو ریلیجنز، جیولوجی، کیمسٹری اور بایولوجی شامل ہیں. ان کی فیمس بک کتاب القانون المسودی ہے، جو کہ انسائکلوپیڈیا سمجھی جاتی ہے ایسٹرونومی کی، اور آج بھی یہ بک فالو کی جاتی ہے ایسٹرونومی پر. ان کی کنٹریبیوشن کی طرف آتے ہیں. انہوں نے ارتھ کی سرکمفیرنس کو میجر کیا. انہوں نے سن اینڈ مون کی موومنٹ کو ڈسکس کیا، مون کے فیزز کو ڈسکس کیا، اور بہت سارے پلانٹس کی موومنٹ کو انہوں نے بتایا نان ان دوز ڈیز. انہوں نے ڈفرینٹ میٹلس کی ڈینسٹی فائنڈ کر کے بتائی. ان دا فیلڈ آف جیوگرافی، ان دا فیلڈ آف ہسٹری میں ان کی ایک بہت امپورٹنٹ کنٹریبیوشن تھی. وہ یہ تھی کہ انہوں نے ہماری انڈس ویلی کے بارے میں ایک بہت امپورٹنٹ بات بتائی تھی، جو بعد میں جیولوجسٹ نے کنفرم کی. اور وہ بات یہ تھی کہ جو ہماری انڈس ویلی ہے وہ سمندر کی تہ میں موجود تھی بہت عرصے پہلے، اور پھر آہستہ آہستہ پانی پیچھے ہٹتا گیا اور ویلی آف سندھ اپ لفٹ کرتا چلا گیا. اور آج جو ہمیں یہ سندھ نظر آ رہا ہے یہ آفٹر اپ لفٹنگ ہے، ورنہ ایک وقت تھا کہ ہم بیسن آف این اوشین میں رہتے تھے. انہوں نے لانگیٹیوڈ اور لیٹیٹیوڈ پلیس کا فائنڈ کرنے کے میتھڈ بتائے، مطلب کہ کسی بھی پلیس کا لانگیٹیوڈ اور لیٹیٹیوڈ کس طرح سے ڈٹرمائن کیا جاتا ہے، انہوں نے میتھڈ دیے. نیکسٹ سائنٹسٹ ہمارے پاس ہیں ڈاکٹر عبدالسلام. ڈاکٹر عبدالسلام پاکستانی سائنٹسٹ ہیں. یہ وہ پاکستانی سائنٹسٹ ہیں جن کو نوبل پرائز ملا، اور یہ نوبل پرائز انہیں ایک تھیوری پہ ملا تھا جو کہ تھی GUT، گرینڈ یونیفیکیشن تھیوری. ڈاکٹر عبدالسلام پاکستان کے ایک چھوٹے سے شہر جھنگ میں پیدا ہوئے. 29 جنوری 1926 کو پیدا ہوئے. آپ کا انتقال 21 نومبر 1996 کو UK یونائٹڈ کنگڈم میں ہوا. ان کا مین فیلڈ آف ورک تھا تھیوریٹیکل فزکس. انہوں نے ایک انٹرنیشنل سینٹر اسٹیبلش کیا فار تھیوریٹیکل فزکس اٹلی میں. ان کو جس تھیوری پہ نوبل پرائز دیا گیا گرینڈ یونیفیکیشن تھیوری، وہ تھیوری کیا تھی کہ انہوں نے اس تھیوری میں یونیورس کو ڈسکرائب کیا، اور انہوں نے 3 فورسز کو کمبائن کیا، الیکٹرو میگنیٹک فورس، ویک فورسز اور اسٹرانگ فورسز کو کمبائن کیا. اور انہوں نے کہا کہ یہ 3 فورسز ہیں یہ رسپانسبل ہیں فار آل دا پشز اینڈ پلز ان دا یونیورس، جس کی وجہ سے ان کو نوبل پرائز دیا گیا. Grand unification theory is a model that tries to describe the universe. It was formed by combining 3 forces, that is electromagnetic, weak and strong forces. These are 3 of the fundamental forces of nature which are responsible for all of the pushes and pulls in the universe. نیکسٹ سائنٹسٹ ہمارے پاس ہیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان. یہ بھی پاکستانی سائنٹسٹ ہیں. ڈاکٹر عبدالقدیر خان 1 اپریل 1936 کو انڈیا کے شہر بھوپال میں پیدا ہوئے. آپ نے MSc میٹالرجی کی ڈگری ہالینڈ سے حاصل کی، اور پھر ہالینڈ یونیورسٹی میں ایز اے ریسرچ اسسٹنٹ سلیکٹ ہوئے. انہوں نے PhD کی ڈگری بیلجیم سے حاصل کی. یہ وہ سائنٹسٹ ہیں جن کی وجہ سے آج ہم نیوکلیئر اسٹیٹ کہلاتے ہیں. پاکستان کو نیوکلیئر پاور بنانے میں موسٹ امپورٹنٹ کنٹریبیوشن ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا تھا. اس کنٹریبیوشن کی وجہ سے گورنمنٹ آف پاکستان نے انہیں ہلال امتیاز سے نوازا. ان کے نام سے آج بہت ساری لیبورٹریز موجود ہیں. اوکے جی، تو آج ہم نے 5 سائنٹسٹ کو ڈسکس کیا: ابو علی حسن ابن الحیثم، یعقوب ابن اسحاق الکندی، البیرونی، ڈاکٹر عبدالسلام اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان.